अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इस्लामाबाद डायरी के साथ मैं हूँ परवीन गिलानी और आप सबको वेलकम करते हैं आज के प्रोग्राम में। हमेशा की तरह इस्लामाबाद में कोई भी अहम इवेंट हो और वो हम आप लोगों को ना दिखाएं ऐसा हो ही नहीं सकता। इस्लामाबाद में जितने भी अहम इवेंट्स होते हैं और इस्लामाबाद के साथ साथ जुड़वा शहर के भी मेन मेन इवेंट्स हमारी कोशिश होती है हमारे प्रोग्राम का हिस्सा हो और हमसे बिल्कुल भी मिस ना हो, क्योंकि आप लोगों को भी दिखाना ज़रूरी होता है। वो तमाम तर लोग जो कि फिज़िकली वहाँ नहीं पहुँच पाते हैं, हमारे प्रोग्राम के ज़रिए वो उस इवेंट में जो है जो भी चीज़ें हो रही होती हैं उससे उन्हें आगाही फराहम की जाती है। आज का जो इवेंट है जी, ये पाक चाइना फ्रेंडशिप सेंटर में है और आप सबको बताते चलें, इट्स द फिफ्थ डिफेंस स्पोर्ट तुर्की इवेंट, जिसमें अगर डिफेंस जब हम बात करते हैं तो डेफिनेटली वो तमाम तर चीज़ें जो कि इस फील्ड में न्यू इंट्रोड्यूस की गई हैं कुछ बेहतरी के साथ। मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें यहाँ पर डिफरेंट स्टॉल्स लगे हुए हैं, आपको बारी बारी तमाम तर चीज़ें दिखाएंगे, लोगों की राय भी आप लोगों को सुनवाएंगे कि किस तरह से देख रहे हैं तमाम तर चीज़ों को। इवन जो छोटी छोटी चीज़ें हैं उनसे लेकर के बड़ी बड़ी जितनी भी चीज़ें हैं, जैसे मुख्तलिफ चीज़ों को डिटेक्ट करने के लिए क्या नई जिद्दत आई है, क्या नई चीज़ें जो है वो इंट्रोड्यूस करवाई गई हैं, इसी तरह से साइबर सिक्योरिटी के मद में अगर हम देखें, इवन वो जैसे मैंने कहा ना कि छोटी छोटी चीज़ों से लेकर के, तो अब जितने भी मिलिट्री बैंड्स हुआ करते थे उनकी डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, मुख्तलिफ यूनिफॉर्म्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और इसी फील्ड में, डिफेंस की फील्ड में अगर हम बात करें, तो मुख्तलिफ जैसा कि मैंने कहा कि अगर रेडार्स हैं, अगर वहीं पर साइबर सिक्योरिटी की मद में कोई चीज़ें इंट्रोड्यूस करवाई गई हैं, इसी तरह से दीगर तमाम तर आलात जो है वो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो चलिए आप लोगों को लेकर के चलते हैं मुख्तलिफ स्टॉल्स पर और यहाँ पर मौजूद लोगों से भी गपशप करेंगे। तुर्की से काफ़ी सारे मेहमान हमारे आए हुए हैं इस्लामाबाद में, उनसे भी बातचीत करने की कोशिश करेंगे और हमारे पाकिस्तानियों के जो जो स्टॉल्स हमारे अपने जितने स्टॉल्स हैं जितने लोग यहाँ पर मौजूद हैं उनसे भी बातचीत करेंगे और देखते हैं जी क्या क्या नई चीज़ें आई हैं, कौन कौन सी चीज़ें यहाँ पर डिस्प्ले की गई हैं, तो वो सब आपको दिखाते हैं। इस्लामाबाद डायरी में हमारे साथ रहिएगा। जहाँ पे मुख्तलिफ चीज़ों की हम बात कर रहे हैं, दिफाई लिहाज से किस तरह से चीज़ें इम्प्रूव की जा रही हैं, किस तरह से काम किया जा रहा है, और जैसा कि मैंने कहा कि तुर्की और पाकिस्तान दोनों के माबैन जो है वो किस तरह से चीज़ें, वैसे भी हम देख रहे हैं पाकिस्तान और तुर्की के जो ताल्लुकात हैं वो एक अरसे से बहुत ज़्यादा बेहतर और बेहतरी की तरफ मज़ीद जा रहे हैं। तो इस जो डिफेंस नुमाइश की अगर मैं जिक्र करूँ, इस एक्सपो की अगर मैं बात करूँ, इस इवेंट की स्पेसिफिकली मैं बात करूँ, तो जैसे कि मैंने कहा कि तुर्की से हमारे मेहमान यहाँ पर आए हुए हैं और मुख्तलिफ इनकी कंपनीज़ हैं, उन्हीं में से एक कंपनी के जी वाइस प्रेसिडेंट हैं हमारे पास, हमारे साथ इस वक्त खड़े हैं, शौकत नाम है इनका, शौकत हमारी ज़बान में, एंड इट्स शौकत, हाउ डू यू, एज इन टर्किश वी से शौकत, शौकत हाउ आर यू, अल्हम्दुलिल्लाह गुड, हाउ आर यू, आई एम गुड, आई एम गुड। शौकत, आई वुड लाइक टू आस्क यू रिगार्डिंग दिस इवेंट फर्स्ट। This is the event where all the Turkish companies came together to present the Turkish defense industries hardware and software solutions here in Pakistan. The defense port actually is a special exhibition that we do only for very close and friendly brotherly countries worldwide. Like we have done some sessions in Qatar, Oman, Turkey, and now we are also doing it here in Pakistan. And here we want to showcase our hardware and the software from Turkish companies. We are a Turkish Armed Forces company, so we belong to the foundation of Turkish Armed Forces, which is created by the people of Turkey by collecting some funds. It's created. There are like 7 companies under the foundation. We are a software and simulations company. Shaukat, what's displayed here? Actually, in this area, we are displaying. Number one is the GNSS, actually it's a GPS anti-jamming system. Because in the war, the enemy will try to disturb your GPS receivers so that you will lose your direction. So we have a special hardware we designed, developed especially in Turkey, to remove all the bad signals that are coming from the jammers and give a clean signal to the GPS system. This system is being used in airplanes, in ships, and we are actually during this few days we are discussing now with our Pakistan brothers if we can use this, make it smaller and put it for example on missiles like GPS guided missiles, because also they can be disturbed and they will lose their direction. So this is some cooperation that we are going to do with Pakistan, and the radar systems and antennas we are going to develop together. Okay, Shogat,
How are you feeling in Pakistan regardless of this event? I would like to know your comments regarding Pakistan, Pakistani people, Pakistani culture and relationship between Pakistan and Turkey. Actually, we have a very close relationship with Pakistan. It's something historic. And yesterday we were talking with some friends and they said when the Muslim boy is born, it's born with Islam in the heart. And we say in Turkey, when the boys or the girls are born, they're born with some love in the heart for Pakistan. So this is something very, very serious and important. We feel like home in Pakistan. It's the Pakistani people feel the same what we feel. वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? थैंक यू वेरी मच सर. सबसे पहले तो आपसे जानना चाहेंगे यहाँ पे जो मुख्तलिफ चीज़ें डिस्प्ले की गई हैं आप लोगों की जानिब से, इनके नाम क्या क्या हैं और इन्हें किस पर्पज़ के लिए यूज़ किया जा रहा है? ये जो पहला सिस्टम है ये वर्चुअल रियलिटी कहलाता है. हम वर्चुअल रियलिटी के गॉगल्स पहन लेते हैं और आपको उसी तरह की इन्वायरमेंट नज़र आती है जो एक्चुअल ग्राउंड में होती है, जो थ्री डायमेंशनल में नज़र आती है. इसमें जो जहाज़ और जो टारगेट्स हैं वो एक्चुअल जहाज़ और वो जो आपके दुश्मन के पास होते हैं, ताकि सोल्जर उनको समझ सके, उनके देख सके और उनका निशाना बनाया जा सके. और उनकी बजाय इसके कि एक्चुअल एमुनिशन को ज़ाया किया जाए, तो वो इसके ऊपर ट्रेनिंग करके बाद में अब एक्चुअल वेपन पे लेके जाते हैं. ये जो दो सिस्टम है, पहला है G3 के ऊपर, ये इन्फेंट्री के सिपाहियों के लिए ट्रेनिंग के लिए है, जिसमें जिस तरह स्कूल का इन्वायरमेंट है या बच्चे अगवा हो गए उस तरह के इन्वायरमेंट के ट्रेनिंग के लिए है. और जो दूसरा है ये सैम कहलाता है, सरफेस टू एयर मिसाइल, ये FN-16 और स्टिंगर मिसाइल के ऊपर है. ये किसी के ऊपर भी बनाया जा सकता है. तो ये बेसिकली उन सोल्जर्स को ट्रेनिंग देने के लिए, ताकि वो एयर डिफेंस के वेपन को इस्तेमाल करने का तरीका सीख सके. सर मुझे ये बताइएगा, मॉडर्न टेक्नोलॉजी को देखते हुए हम खुद, हमारी कंट्री किस कदर एडवांस हुई? यहाँ पे हमने तुर्की के भी डिफरेंट वेपन्स देखे हैं, उन रेडार और मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें हमने यहाँ पर देखी हैं, लेकिन हमारी कंट्री इन तमाम तर चीज़ों में कितना ज़्यादा एक्सपेल कर रही है उस हवाले से? अच्छा, टेक्नोलॉजी के लिए तो बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल बेस चाहिए होता है और बहुत सारी एजुकेशन और बहुत सारी फैसिलिटीज़ चाहिए. लेकिन सॉफ्टवेयर एक ऐसा फील्ड है जिसमें हम कम्पीट कर सकते हैं दुनिया के साथ. हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो न सिर्फ दुनिया में, अमेरिका में और चाइना में और यूरोप में एक्सपोर्ट हम करते हैं, और हमारे क्लाइंट इंटरनेशनल भी हैं. तो हम यहाँ पे सॉफ्टवेयर बनाते हैं और उनको देते हैं. बाकी जाए, हमारा दूसरा एक सॉफ्टवेयर है जो फेशियल रिकग्निशन पे काम करता है. ये सिक्योरिटी के लिए इस्तेमाल होता है. इसमें आप एक दफ़ा अपना चेहरा किसी को बता दें, अपने एम्प्लॉइज़ का, अपने लोगों का, और फिर वो जहाँ कहीं भी जाएंगे, जिस कैमरे में वो आएंगे, उनका तमाम रिकॉर्ड बनता जाता है कि इस वक्त वो कहाँ पे हैं और कहाँ से कहाँ गए, उनका तमाम रिकॉर्ड मेंटेन होता है. और मुझे थोड़ा सा बताइएगा कि हम जब भी अपने दिफाई निज़ाम, अपने दिफाई हमारे सिस्टम में जितनी भी चीज़ें मौजूद हैं उनको हम देखते हैं, तो ख़ास तौर पर हमारा हरीफ मुल्क जो है उनके साथ एक कंपैरिजन ज़रूर किया जाता है कि अगर इंडिया में चीज़ें इतनी ज़्यादा तेज़ी से वो लोग ग्रोथ कर रहे हैं या नई नई चीज़ें बना रहे हैं, तो क्या उनके मुकाबले में हमारे पास वो तमाम तो चीज़ें हैं या उससे बेहतर हम क्या कर सकते हैं? माशाल्लाह, मैं मग़रिबी मुल्कों के बारे में तो नहीं कह सकता, लेकिन जो हमारे पड़ोस में इंडिया है या बाकी ममालिक है, तो हम उनके बराबर हैं और या बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह उनसे बेहतर ही हैं, उनसे किसी तरीके से कम नहीं हैं. तो अभी आप जो इन्होंने ट्राई किया हमारा सिस्टम, इसमें हमने वो तमाम जहाज़ डाले हैं जो हमारे पॉसिबली नेबरहुड में, जो मुस्तकबिल में हमारे साथ जंग इनकी हो सकती है, उन्हीं के जहाज़ डाले हैं, ताकि लोगों को पहचान भी उनकी हो जाए और हमें उसकी कैपेबिलिटी का भी पता हो और उनको निशाना कैसे बनाना है वो भी हम सिखा सकें उनको. बहुत सी मुख्तलिफ चीज़ें हम आपको दिखा रहे हैं, वहीं कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पर आए हुए हैं और मुख्तलिफ चीज़ें देख रहे हैं, उनसे थोड़ी सी गपशप करेंगे. हमजा हमारे साथ मौजूद हैं. अस्सलाम वालेकुम हमजा. वालेकुम सलाम, कैसे हो आप? मैं बहुत ठीक हूं, आप सुनाएं? ठीक ठाक. अच्छा हमजा, कैसे लग रहा है यहाँ पे आकर? बहुत अच्छा, काफ़ी चीज़ें देखने को मिल रही हैं हमारी आर्मी की और इनका डिफेंस वगैरह, रडार सिस्टम, उसके बाद हमारी नेवी, हमारी एयरफोर्स, काफ़ी कुछ इनके एसेट्स वगैरह इन्होंने यहाँ पर, मिसाइल, उसके बाद ये रडार GTI, उसके बाद ये ग्राउंड जो एम्स हैं, उसके बाद एमिनेशन, उसके बाद
ये सारे क्रॉप्स वगैरह सारे उन्होंने रखा हुआ है यहाँ पर, बहुत अच्छा है यहाँ पर सिस्टम। अच्छा, अभी तक कौन कौन सी जगहों पर जा चुके हो और क्या कोई चीज़ ट्राई भी की है आपने, क्योंकि बहुत सी जगहों पर ट्रेनिंग्स भी हो रही हैं? जी बिल्कुल, अभी हम ऊपर गए थे ऊपर सेकंड फ्लोर पे, तो उधर वो सिमुलेटर वगैरह था, तो वो जाके हमने चेक किया, जाके AK-47 पे हमने एम भी लिए, तो वो बता रहे थे कि ये अगर फर्स्ट क्या कहते हैं लाइन में आते हैं ये जो कॉप्स होते हैं हमारे, तो आगे आगे सबसे पहले हम सिमुलेटर पे रखते हैं ताकि उनके एम्स वगैरह ठीक हो जाएँ, तो वो भी हमने यूज़ किया, काफ़ी फनी, एक्साइटेड था काफ़ी। अच्छा लगा? बहुत अच्छा लगा। अच्छा मुझे बताओ कि कितना इंटरेस्ट है ख़ुद भी इन चीज़ों के बारे में, क्योंकि जब भी हम अपने मुल्क के दिफा की बात करते हैं तो बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, खासतौर पर मेल्स बहुत ज़्यादा इनमें इंटरेस्ट रखते हैं, जितना वो पॉलिटिक्स में बहस करते हैं उतना ही इन चीज़ों पर भी बहस करते हैं कि कौन कौन सी चीज़ें हैं, कौन कौन सी टेक्नोलॉजी हमारे पास है और कितनी ज़्यादा बेहतरी आ रही है इसमें। देखिए, हमारी आर्मी कोई इंडिविजुअल तो है नहीं, सारी दुनिया की नज़र हमारी आर्मी पे है, और दूसरी बात ये कि हमारी आर्मी अभी टॉप पे भी जा रही है, कुछ टॉप आर्मीज़ में उनका नाम आता है, इसी वजह से जाहिर सी बात है अगर हम कोई अपनी चीज़ें ठीक रखेंगे तभी तो सारा कुछ ठीक होगा, तो इसीलिए हमारी आर्मी का सारा कुछ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। और ये मेल्स की आपने बात की, तो वाकई होता है एक पेट्रियटिज्म होती है कि हमने आर्मी में जाना है ऐसा स्पीच देना है, तो इसीलिए क्या कहते हैं सारे मेल्स आगे आते हैं और आगे फिर जाते हैं। थैंक यू मैम। बिल्कुल जी, हमजा की गुफ्तगू आपने सुनी, इनके साथ इनके कुछ और फ्रेंड्स भी हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो लोग आए हुए हैं यहाँ पर तमाम तरह चीज़ें देखने। और जब हम बात, मैंने कहा ना कि मेल्स, हमारी फीमेल्स सभी मुल्क से मोहब्बत और वतन के दिफा के लिए अपना रोल तो अदा करना ही चाहते हैं, लेकिन साथ ही साथ अहम चीज़ एक ये भी है कि आप जितनी भी चीज़ें देखें, हमारी आर्मी नो डाउट इसमें कोई शक नहीं है कि बहुत अच्छी दुनिया की मानी जानी आर्मीज़ में शुमार होती है, लेकिन साथ ही साथ लेटेस्ट जितनी भी इक्विपमेंट्स, लेटेस्ट चीज़ें आ रही हैं वो भी साथ अगर आपके पास ना हो तो शायद बहुत सी जगहों पर ऐसा होता है कि उस तरह से शायद दिफा नहीं कर पाते हैं चीज़ों का। तो जितनी भी टेक्नोलॉजी आ रही है उसके हवाले से बहुत ज़्यादा काम हो रहा है और होना भी चाहिए, और अपनी तमाम तरह जितने हमारे पास एसेट्स मौजूद हैं उनको एडवांस करना चाहिए। जैसा कि हमने कहा था कि सिर्फ मेल्स ही नहीं हैं कि जिन्हें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है इन तमाम तरह चीज़ों में, हमारी फीमेल्स भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखती हैं इन चीज़ों के हवाले से। हमारे साथ रिमशा मौजूद हैं, उनसे जानते हैं उनके एक्सपीरियंस कैसा रहा और काफ़ी सारी चीज़ें उन्होंने यहाँ पर देखी। अस्सलाम वालेकुम रिमशा। वालेकुम सलाम, कैसे हो आप? मैं ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा रिमशा, मुझे बताओ कैसे लगा यहाँ पर आकर के और कौन कौन सी चीज़ें देखी अभी तक? बहुत ज़बरदस्त लगा, इट्स रियली, मैं कहती हूँ कि बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है और ऐसी चीज़ें होनी चाहिए वक्तन फ़वक्तन। लाइक आई हैव विजिटेड ऑलमोस्ट एवरी स्टॉल और द वे दे प्रेजेंट देमसेल्फ, लाइक Turkish stalls, the way they market and advertise their product, it's awesome. And बहुत सारे defense mechanism के बारे में बताया गया, और defense के बारे में मैं कहती हूँ सेल्फ डिफेंस भी इसमें आता है, तो लड़कियों को भी अवेयरनेस होनी चाहिए, तो ये काफ़ी ज़्यादा यू कैन से इंफॉर्मेटिव है। हाँ बिल्कुल, इन्फॉर्मेटिव भी है, और जैसे कि आपने कहा कि लड़कियों को भी ये तमाम तरह चीज़ें अब तो हमने देखा है कि बड़ा इंटरेस्ट लेती हैं, वो सिर्फ वही टिपिकल चीज़ें नहीं रह गई कि बस सिर्फ फैशन और डिज़ाइनिंग और इन चीज़ों में ही रह गई हैं, बल्कि अब तो लड़कियां हमें हर फील्ड में नज़र आती हैं। अच्छा मुझे बताओ यहाँ पर डिफरेंट ट्रेनिंग्स भी हो रही हैं, क्या वहाँ पर आप गए अभी? एग्जैक्टली, ऊपर गन शूटिंग की ट्रेनिंग दी जा रही थी एंड आई हैव ट्राइड, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था मेरा, एज अ फन ही किया है, लेकिन ऑब्वियसली ये बहुत अच्छी चीज़ होती है क्योंकि फ्यूचर में जा के बहुत सारी लड़कियां इस लेवल पे आपका इंटरेस्ट बिल्ड होगा तो आप फोर्सेस में जा सकते हो, आप पुलिस में जा सकते हो, तो आपको बेसिक नो हाउ होनी चाहिए क्योंकि अगर आप ट्राई करोगे तो आपका इंटरेस्ट में भी डेवलप हो सके। अच्छा जी, कैसा लग रहा है आपको यहाँ पर इस इवेंट में आकर के? काफ़ी अच्छा लग रहा है। बेसिकली यहाँ पर जैसा कि आपको यहाँ पर पता है कि मिलिट्री से रिलेटेड जो डिफेंस की चीज़ें हैं वो डिस्प्ले की गई हैं और उनके बारे में अवेयरनेस भी दी जा रही है वेपन्स के बारे में, और जैसा कि हमें पता है कि हमारा जो पाकिस्तान मुल्क है ये डिफेंस के लिहाज से नंबर वन पे आता है और काफ़ी अच्छी हमारी फोर्सेज की भी परफॉर्मेंस रही है हमेशा से, तो बेसिकली इसका जो यहाँ पर जो है वो बेसिक यही है कि डिफेंस से रिलेटेड जितने भी वेपन्स, जितने भी चीज़ें यूज़ हो रही हैं उनको, उनके बारे में मतलब डिस्प्ले किया गया यहाँ पर, दिखाया जा रहा है। मैं थोड़ा सा ये भी जानना चाहूँगी क्योंकि जब भी किसी ऐसी जगह पे हम आते हैं या देखते हैं या हमारी फोर्सेज जब मैदान में लड़ती हैं तो कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, कितने ऐसे इक्विपमेंट्स हैं जो कि इतने अपडेटेड, और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं यहाँ पर जो कि शायद हमारे देखने वाले फ़र्स्ट टाइम देख रहे हैं, उनको नहीं पता इन चीज़ों के बारे में, फीलिंग क्या? फीलिंग्स यही होती हैं कि मतलब अब जैसा कि हमें पता ही है कि हमारा मुल्क डिफेंस के लिहाज से तो नंबर वन पे ही आता है, तो फीलिंग्स यही होती हैं कि हम लोग भी इस चीज़ के अंदर जो है वो हिस्सा लें, अपने मुल्क के लिए कुछ करें और बढ़ चढ़ के हम लोग इसके लिए कुछ कर सकें, तो डिफेंस से रिलेटेड यहाँ पर जो चीज़ें डिस्प्लेड हैं वो बेसिक अवेयरनेस भी हमें देती हैं कि हाउ टू डिफेंड आवर कंट्री एंड ऑल दीज थिंग्स।
دفاع کے لیے مختلف چیزوں کو ہم نے اس سے پہلے آپ لوگوں کو آگاہی فراہم کی. وہیں پر بارڈر پر سیکیورٹی جو ہے وہ انشور کرنا کتنا ضروری ہے, بارڈر سیکیورٹی سسٹم کیا ہے, کس طرح سے کام کرتا ہے, اس کے لیے ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ایئر کموڈور ریٹائرڈ مجتبہ جمال صاحب, ان سے جانتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ آئی ایم فائن الحمدللہ. سر مجھے بتائیے گا بارڈر سیکیورٹی سسٹم جو کہ اس وقت کیمرے کی نظر سے ہم دکھانا بھی چاہیں گے کہ یہ باکس سا ہمیں نظر آ رہا ہے, کچھ اکوپمنٹ سا ہے, تو اس کے حوالے سے بتائیے گا کیا ہے؟ ایکچولی یہ جو ہے یہ آپ دیکھ رہی ہیں تو یہ سیسمک سسٹم ہے. بیسکلی اٹ ورکس آن اے سیسمک, جو آپ کی وائبریشن جنریٹ ہوتی ہے اس کو یہ سینس کرتا ہے. اٹ از ویری ڈیفیکلٹ کہ اتنا انٹائر بہت بڑا بارڈر ہوتا ہے ہمارا, اس میں سارے کو وجیلنس جو ہے نا مشکل ہو جاتی ہے. تو دس از اے سینسر وی ہیو انڈیجنسلی ڈیولپڈ, اور اس کو ہم آپ اس کو زمین میں یہ اس کو بری کر دیتے ہیں, صرف اتنا سا پورشن یہ اوپر رہتا ہے, اور جب اس کی ایک پرٹیکولر ریڈیس ہے, جب اس ریڈیس کے اندر کوئی بھی چیز جو ہے وہ داخل ہوتی ہے تو سیسمک اس کے سگنیچر جنریٹ ہوتے ہیں, اس کی وجہ سے یہ سینس کرتا ہے اور اپنے آپ کو تھرو وائرلیس کمیونیکیٹ کرتا ہے کنٹرول روم میں, اور وہاں پر اس میں آپ کا جو بھی اس کو دیکھ رہا ہے جو کنٹرولر ہے اس کے پاس اس کی ویڈیو اینڈ آڈیو دونوں جو ہے وہ سگنل جنریٹ ہوتے ہیں کہ جی کوئی اس وقت پینیٹریٹ کر رہا ہے اس پرٹیکولر کارڈن سے. اچھا وہی چیز میں آپ سے جاننا چاہ رہی تھی جب آپ گفتگو بھی کر رہے تھے کہ مطلب کوئی بھی ایسی موومنٹ ہوتی ہے تو یہ اس کو سینس کرتا ہے, تو وہی میں جاننا چاہ رہی تھی کہ مطلب موومنٹ تو کسی بھی چیز کی ہو سکتی ہے, یہ لازمی نہیں ہے کہ وہ کوئی اینیمی ہو, کوئی اینیمل ہو سکتا ہے, کوئی اور چیز. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. ایکچولی یہ ہمارا صرف انڈیجنس سسٹم تو ہے, لیکن ایسا نہیں ہے کہ صرف ہم ہی یہ بنا رہے ہیں, یہ اور بھی ہے, لیکن کیونکہ اس کا الگوریتھم ہم نے خود ڈیولپ کیا ہے تو اس کے اندر جو اس کو ہم کہتے ہیں فالس الارم, جو آپ بات کریں اس کو کہتے ہیں فالس الارم, تو اس سسٹم کے اندر 80% ریڈیوسڈ ہماری جو ہے وہ کم ہے فالس الارم جنریشن. تو یہ اس کا الگوریتھم از سچ انٹیلیجنٹ کہ یہ سینس کرتا ہے کہ یہ ہیومن ہے یا یہ, تو اس وجہ سے یہ نہیں کہہ رہا کہ 100% بٹ تقریباً 80% اس کی ریڈکشن ہے دوسروں کی بہ نسبت. مجھے بتائیں کہ کیا ہم ان تمام تر چیزوں کو اس سسٹم کو اس وقت اپنے ہمارے جو بارڈر ایریاز ہیں وہاں پہ یوٹیلائز کر رہے ہیں؟ ابھی ہم اس وقت ٹرائل فیزز میں ہیں انشاءاللہ, اور یہ امید ہے کہ بہت جلد اس کو ہم ڈپلوائے کر دیں گے. تو یہ بتائیے کہ فیوچر میں ہم کیا سمجھیں کہ ان تمام تر چیزوں سے یا بارڈر سیکیورٹی سسٹم اور جتنی بھی لیٹسٹ چیزیں آ رہی ہیں ان سے ہمارے بارڈرز کتنے سیکیور ہو جائیں؟ الحمدللہ, مطلب اس وقت بھی اگر آپ دیکھیں تو بہت سارا اس پہ بہت ساری جگہوں پہ کام ہو رہا ہے, فینسنگ بھی ہو رہی ہے, سسٹمز بھی لگائے جا رہے ہیں, اور آئی ایم شیور آپ کو پتہ ہے کہ ہماری جو افواج ہے اور جو ہمارے جو فرینڈ ادارے ہیں وہ اسی اس میں لگے رہتے ہیں کہ کس طرح ہم اپنے کنٹری کو اپنے بارڈرز کو سیکیور کریں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ وی ول کنٹینیو میکنگ این ایفرٹ, اور ہماری طرف سے یہ مطلب ایفرٹ اس میں اٹس جسٹ اے پارٹ آف اٹ. جی آج کے اسلام آباد ڈائری میں یہ جو ایونٹ ہے اس وقت ڈیفنس ایکسپو, اس کے حوالے سے مختلف چیزیں آپ سب کو دکھائی گئیں, اور یہاں پر موجود اب جو وزٹرس تھے ان کی رائے سے بھی آپ کو آگاہ کیا کہ کس طرح سے دیکھتے ہیں ہمارے ملک کے دفاع کو, کتنا انٹرسٹ ہے وزٹرس کو اور کتنا ان کے لیے نیو تھی یہ تمام تر چیزیں, وہ بھی آپ لوگوں نے جانا, اور مختلف وہ لوگ جو کہ یہاں پر ڈفرینٹ اسٹالس کے حوالے سے یہاں پر موجود تھے اپنے اپنے اسٹالس پر, ان کی گفتگو بھی آپ لوگوں کو سنوائی کہ کیا نئی نئی چیزیں آ رہی ہیں, کس طرح سے بہتری لائی جا رہی ہے ہمارے دفاعی نظام کو مضبوط بنانے کے لیے, مزید کیا انوویشنز ہیں, اور خواہ وہ ایئر کرافٹ ہیں خواہ وہ آبدوز جو ہے وہ بھی آپ لوگوں کو دکھائی گئیں, اس کے علاوہ ہم نے آپ کو دکھایا کہ ریڈار سسٹمز میں کس طرح سے چیزیں جو ہے وہ نئی نئی لے کر کے آئی جا رہی ہیں, تو یہ تمام چیزیں آپ لوگوں نے ملاحظہ فرمائی. اور اب آپ سب کو لیے چلتے ہیں اسلام آباد ہی میں ایک اور ایونٹ کی جانب, اور وہاں کا حال احوال آپ کو دکھاتے ہیں. لاجکس کے زیر اہتمام اسلام آباد میں کولارز ویب سائٹ سے متعلق آگاہی فراہم کرنے کے لیے
ایونٹ کا انعقاد کیا گیا۔ اس ایونٹ میں زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی، جس میں بلاگرز، تعلیمی اداروں سے منسلک افراد اور نجی کمپنیز کے سربراہان نے شرکت کی۔ اس موقع پر ایونٹ میں موجود کولارس کے کو فاؤنڈر نے ایونٹ سے متعلق اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا، ہمارا پلیٹ فارم ہے کولارس، اور یہ پلیٹ فارم بلڈ ہوا ہے تقریباً 7-8 سال کے عرصے میں، اور ہمارا جو پرپس ہے اس پلیٹ فارم کا وہ یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس کو، یونیورسٹیز کو اور انڈسٹری کو آپس میں کنیکٹ کرایا جائے، اسٹوڈنٹس کو گروم کرنے کے لیے ان کو اپرچونیٹیز دی جائیں، ہاؤ ٹو کنیکٹ ود مینٹورز، اور جو دوسرے المنائی ہیں ان کی یونیورسٹیز کے ساتھ، ان کے ساتھ کس طرح کنیکٹ کرایا جائے، ایکسپوز دیم ٹو دا انڈسٹری وایا پلیسمنٹ سینٹرز۔ تو یونیورسٹی کے پلیسمنٹ سینٹرز، المنائی آفیسز، دے آل کین یوز دا پلیٹ فارم، اور بیسکلی پلیٹ فارم جو ہے یہ ان سب ڈاٹس کو کنیکٹ کرتا ہے، چونکہ سنگل پلیٹ فارم، تو اس میں جاب اپرچونیٹیز، وی آر آلسو لوکنگ ایٹ ناؤ اسکالرشپس، گرانٹس، ابھی ویری ویری سون وی ول بی ورکنگ ود احسان ٹرسٹ ٹو ایکسپوز شریعہ کمپلائنٹ لونس، قرض حسنا لونس فار اسٹوڈنٹ ایز ویل۔ تو وی آر ویری ایکسائٹیڈ، اٹس آئی تھنک اٹس اے گریٹ اپرچونیٹی فار پاکستان، پلیٹ فارم از فار پاکستان یونیورسٹیز فری آف کاسٹ، دس از مائی کنٹری، دس از مائی پیپل، سو آئی وانٹ میک شیور کہ اٹس ٹائم ٹو گیو بیک۔ تو آپ kolaris.com پہ جائیں، اگر آپ اسٹوڈنٹس ہیں تو اپنے آپ کو سمپلی رجسٹر کریں وہاں پہ، اپنی پروفائل کریٹ کریں، انکریج یور یونیورسٹیز ٹو ایکچولی سائن اپ فار اٹ آلسو، لیکن جتنے زیادہ ہمارے پاس اسٹوڈنٹس ہوں گے اتنی زیادہ ویلیو ہم ان کے لیے کریٹ کر سکتے ہیں۔ سو پلیز kolaris.com kolaris.com۔ کولارس کے زیر اہتمام اسکالرشپ بھی دی جاتی ہے، جسے 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، گرینڈ اسکالرشپ 1 لاکھ، اسٹار اسکالرشپ 50,000، اور اچیور اسکالرشپ 25,000 ہے۔ کولارس ویب سائٹ جوانوں کے لیے روزگار فراہم کرنے کے لیے بھی میدان مہیا کرتی ہے۔ اسٹوڈینٹس کے لیے ایک پلیٹ فارم آیا ہے جو کہ اس کی جو پوری لرننگ کا سائیکل ہے، جو اس کے کیریئر کا سائیکل ہے، لائف لائن ہے، اس میں یہ مختلف چیزوں میں اس کو ہیلپ آؤٹ کرتا ہے۔ فار ایگزامپل وہ نیٹورکنگ پلیٹ فارم ہے جس میں وہ دوسرے لوگوں سے نیٹورک کر سکتا ہے، انڈسٹری کے لوگوں سے نیٹورک کر سکتا ہے، اپنے لیے مینٹورز یہاں پہ سرچ کر سکتے ہیں، ان کو کنیکٹ کر سکتا ہے، اپنے لیے مینٹور آن بورڈ لے سکتے ہیں، المنائی کے ساتھ کنیکٹ کر سکتا ہے۔ اس میں ریکروٹمنٹ کی پوری ایک فیچر موجود ہے جس میں ریکروٹمنٹ کے تھرو اپنے وہ جابس کو ہنٹ کر سکتا ہے، پلس اس میں اور پھر اسکالرشپس کی بھی اپارچونیٹیز ہیں، بہت ساری اسکالرشپ اناؤنس بھی ہوئی ہیں اور لوگ اس کو جیت بھی رہے ہیں اسکالرشپ کو۔ اور تو یہ اسٹوڈنٹ کے لائف کے جتنے بھی ایشوز اس وقت ہیں جو کہ دنیا میں، نہ صرف پاکستان میں، دنیا میں اس کا کوئی ایک پلیٹ فارم سے سولوشن پرووائڈر کوئی ہے نہیں، تو کولارس وہ پہلا جو ہے پلیٹ فارم ہے، ایک کمپنی ہے جو کہ اسٹوڈنٹ کی پوری جو ہے جرنی کو ہیلپ آؤٹ کرتا ہے۔ Today the launch of this initiative and Kolaris, and I'm very happy to be part of it. Never too late to begin. Actually it has been a void, bahut arsa ho gaya tha ki hame ye linkage khatam karne mein ki students ki aap skill based training aur unki phir employability ke liye koi kaam kare. Industry jo hai wo universities ko blame karti hai, university industry ko blame karte hain, aur ye jo void hai aur ye jo beech mein gap hai ye koi fill nahi kar raha tha. So I think Kolaris ka bahut acha initiative, I'm very impressed with the setup. Kolaris ویب سائٹ ملک کے مختلف شہروں جن میں لاہور، پشاور اور احمد آباد شامل ہیں، ایسے ایونٹس کا انعقاد کرانے کا ارادہ رکھتی ہے جن میں کولارس ویب سائٹ سے متعلق لوگوں کو آگاہی فراہم کی جائے۔ کولارس ویب سائٹ مختلف شعبہ جات سے منسلک افراد کو ایک پلیٹ فارم مہیا کرتا ہے جہاں لوگ اپنی صلاحیتیں دکھا سکتے ہیں۔ جہاں زمانے میں جدت آتی جا رہی ہے، وہیں جدید دور اس بات کا بھی متقاضی ہے کہ جوان خود کو اس دور جدید کے مطابق پروئیں۔ کولارس ویب سائٹ جدید دور سے ہم آہنگ ہے اور عصر حاضر کے تقاضے پورے کرتی ہے۔ ضرورت اس عمر کی ہے کہ موجودہ نسل کولارس ویب سائٹ سے مستفید ہو اور اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھائے۔
جی رپورٹ آپ لوگوں نے ملاحظہ فرمائی اور یقیناً آپ سب کو پسند آئی ہوگی. اور اب آج کی اسلام آباد ڈائری میں ہم بڑھیں گے رضا غزنوی کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ وہ ہمارے ناظرین کے لیے کیا لے کر کے آئے ہیں. تو اوور ٹو یو رضا. جی بالکل پروین علی, بہت شکریہ آپ کا. اور جس طرح سے آپ نے کافی امپورٹنٹ آج کا پروگرام کر رہی ہیں, تو ظاہری بات ہے میرا سیگمنٹ آ گیا, تو میرا سیگمنٹ بڑا خاص ہے آج, بڑی اسپیشل ہونے جا رہا ہے ناظرین ہمارا سیگمنٹ آج سے, کیونکہ ہم لوگ اسلام آباد کے ایک ایسی ایونٹ میں موجود ہیں جہاں پر ہو رہا ہے ہالووین سے ریلیٹڈ ایک ایونٹ. اور بچے جو ہیں ان کے لیے خاص طور پر ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں تمام طرح صورت حال, لیکن ان کو ہسٹری نہیں پتہ ہوتی کہ ہالووین کے ایکچولی ہسٹری کیا ہے. بہت سارے لوگوں کو نہیں پتہ ہوتی, پوری دنیا میں جو ہے یہ دن مختلف طریقوں سے منایا جاتا ہے. اب پاکستان میں بھی یہ ٹرینڈ سیٹ ہو چکا ہے کہ پچھلے کچھ سالوں سے یہاں پر بھی اس حوالے سے جو ہے ایونٹ آرگنائز کیا جاتا ہے. لیکن ہالووین کی تھوڑی سی ہسٹری کی اگر بات کریں تو آپ کو بتا چلیں کہ زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ مختلف ایسے ممالک ہیں ابھی بھی جو کہ ایسے دنوں کے اوپر اپنے پرانے جو آبا و اجداد جو چاہنے والے ان کے اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہوتے ہیں, تو مختلف مذاہب کے لوگ ہیں, تو پھر وہ ان کو قبروں سے دوبارہ نکالتے ہیں اور ان کو پراپر طریقے سے جو ہے ان کے اوپر ایک اپنے طریقۂ کار سے اپنے مذہب کے مطابق ویل ڈیکوریٹ ان کو کرتے ہیں. یہی ڈیکوریٹ کا ورڈ شاید یہاں پہ تھوڑا مناسب نہ بھی ہو, لیکن مطلب پوری طریقے سے ان کو تیار کیے جاتے ہیں اور اس کے بعد ان کو لے کر گھومتے ہیں سارے ایریا کے اندر. لیکن پاکستان کے اندر کس طرح سے منایا جاتا ہے, آپ لوگ کو ایک سیر کرواتے ہیں. جو لوگ اپنے گھروں کے اندر موجود ہیں وہ گھروں سے باہر نہیں جاتے, لیکن ان ایونٹس کے بارے میں سنتے ہیں کہ اسلام آباد میں, کیپٹل آف پاکستان میں, ہالووین سے ریلیٹڈ ایک پروگرام ہو رہا ہے, ایک ایونٹ ہو رہا ہے. بڑے ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں, خاص طور پہ بچے جو ہیں ان کو بڑا شوق ہوتا ہے کہ ریئل لائف میں تھوڑا سا یہ جو ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے, جو ڈر اور خوف کا ایک سما بنایا جاتا ہے, تو اس کو اس سے لطف اندوز ہونے کے لیے. تو بغیر وقت ضائع کیے میرے خیال میں یہی کہوں گا کہ آئیے چلتے ہیں, تھوڑا سا لوگوں کو ڈراتے بھی ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ ان سے بات چیت بھی کی جائے, کیونکہ آج تیاری ہے ہالووین کی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. کیسے؟ خوفناک لگ رہے ہیں. جی. بچے ڈرانے کے لیے کھڑے ہیں آج آپ یہاں پہ؟ جی جی. اچھا, کس طرح سے مطلب تمام تر ایکٹیویٹی ہو رہی ہے, پروسیس بارے میں بتائیے گا. بہت اچھی ہو رہی ہے ایکٹیویٹی, اور کافی بچے ہم سے ڈر رہے بھی ہیں اور انٹرٹینمنٹ بھی کر رہے ہیں, اور کافی مطلب ہمیں بھی مزہ آ رہا ہے اس میں. میں چاہتا ہوں کہ یہ ایکٹیویٹی ہر سال ہونی چاہیے, صرف بچوں کا انٹرٹینمنٹ ہونی چاہیے اور کچھ. اچھا, ویسے جس طرح سے آپ لوگ اس اندھیرے میں بیٹھے ہوئے ہیں, ابھی تو ہمارے کیمرے کی لائٹ آن ہے, بڑے ہی خوفناک سا ماحول بنا ہوا ہے, تو جب آپ کسی کو ڈراتے ہیں خود اکیلے اتنی دیر بیٹھ کے ویٹ کرتے ہیں, آپ کو خود ڈر نہیں لگ رہا ویسے اس انوائرمنٹ سے؟ ہلکا پھلکا لگتا ہے, لیکن لگتا ہے. اصل بات تو یہ کہ لگتا ہے. اچھا, کس طرح سے ڈرا رہے ہیں, تھوڑا سا ڈرا کے بتائیں. یہ آوازیں کافی خطرناک نکالتے ہیں. ویسے یہ آوازیں کہاں سے سیکھی ہیں آپ نے؟ بس یہ اسی طرح فلموں سے یا کہیں قبرستان وغیرہ کے چکر لگا کے؟ قبرستان کے چکر لگتے رہتے ہیں اسی طرح. اور ٹھیک ہے. اچھا, بہت شکریہ جی آپ کا. تھینک یو سر. بڑی امپورٹنٹ بات ہے زور لگا کے آواز نکالنا اور اس طریقے سے ایکٹیویٹی کرنا, پھر بچوں کو ڈرانا, خاص طور پہ اسموگی انوائرمنٹ کے اندر. سارا اسموک ہے ہر طرف, اور جو آپ ماحول دیکھ رہے ہیں لائٹ ہے, لیکن آپ کو ساتھ ساتھ دکھائیں گے کس طرح سے سارا کچھ ہو رہا ہے. آئیے چلتے ہیں, کچھ اور لوگوں سے بات کرتے ہیں جو بچے ڈرا رہے ہیں. پہلے ان سے بات کرتے ہیں, ساتھ ساتھ ان لوگوں سے بھی بات کریں گے جو کہ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں اس تمام تر صورت حال کو انجوائے کرنے کے لیے بھی. تو ناظرین یہاں پہ کچھ بچے موجود ہیں جو کہ اس تمام تر سچویشن کو انجوائے کرنے کے لیے آئے ہیں, تھوڑی سی بات چیت کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے؟ ایمان. ایمان, بڑی خوبصورت نام ہے آپ کا. ایمان کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں؟ 11th کلاس. آپ فرسٹ ایئر کی اسٹوڈنٹ ہیں, سرپرائز. اچھا, مجھے بتائیے گا کہ یہاں پہ آپ آئی ہوئی ہیں, ایونٹ کافی ہالووین والا سین انہوں نے بنایا ہوا ہے تاکہ لوگوں کو تھوڑا سا ڈرا سکیں, اور آپ کو ڈر لگا ہے ویسے؟ نہیں. چلانے کی آواز آئی تھی؟ جی. تو کون چلایا تھا؟ میں. ڈری نہیں ہے اور چلائی بھی ہیں. اچھا, کیا کچھ ہے ڈراؤنے سے سین نظر آ رہا ہے کہ نہیں؟ نہیں. نہیں آ رہا, تو پھر چلائی کیوں تھی؟
वो बस सडन जब जंप करते हैं तो फिर थोड़ा बहुत डर लगता है। मतलब आपको ये एनवायरनमेंट बिल्कुल डरावना ही लग रहा है। क्या कहना चाहेंगी आप, हॉलोवीन के बारे में कुछ पता है कि ये होता क्या बेसिकली? मेरा ख्याल शायद सोल्स को वेलकम करने के लिए कि एक दिन होता है कि जो डेड पीपल्स की सोल होती हैं उनको इनवाइट करने के लिए। आपका क्या नाम है? ईशा। आपको भी डर लगा या नहीं? काफ़ी ड्रॉनी है, मुझे ऐसे होने चाहिए, अच्छा इवेंट है। अच्छा, मूवीज़ देखती हैं आप, हॉरर मूवीज़? जी। डर लगता है? लगता है काफ़ी। कौन सी मूवीज़ देख के? मैं इट देखी है और वो काफ़ी देखी, हेलोवीन वाइज देखी है और नाइटमेयर ऑन एल्म स्ट्रीट देखी है और अभी याद नहीं आई, काफ़ी देख। स्केरी थी? स्केरी बहुत थी। डर लगता है आपको? जी। और कभी आपने सोचा आपके राइट साइड पर अगर भूत खड़ा हो तो आपको कैसा फील होगा? चीखे निकल जाएंगे एकदम से, आवाज़ आए तो क्या करेंगे आप? चीखे निकल जाएंगे, बट काफ़ी डर लगता है। अच्छा, मुझे बताएं कि जिस तरह से हम इवेंट की बात कर रहे हैं, इधर के हवाले से बात कर रहे हैं, बच्चे बड़े इंटरटेन होते हैं, आप खुद माशाल्लाह सेकंड ईयर में पढ़ती हैं ना, तो आप लोगों के ख्याल में हमारे इस्लामाबाद की जब बात आती है ऐसे इवेंट्स बहुत कम होते हैं लाहौर में कराची में, बड़े ज़्यादा उनको तो ऐसे इवेंट होने चाहिए, लोगों को डर लगे, थ्रिल होता है इसमें, मज़ा आता है, इंजॉय करते हैं ज़्यादा। और मैं देखिए वहाँ दूसरे शहरों में होते हैं काफ़ी, मगर ये तो बहुत कम होते हैं, तो ज़्यादा होने चाहिए ताकि लोग मज़ा कर सकें। थैंक यू सो मच। थैंक यू। छोटे से बात करते हैं जी, यहाँ पे छोटा बच्चा भी मौजूद है, इनसे थोड़ी सी बातचीत करते हैं। थोड़ा सा आगे आइएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है? अरशद। अरशद, आपने भी फेस पेंट किया हुआ है? नहीं। अच्छा, बबल खाइए। कैंडी प्लस। ओके, कैंडी खाइए जी इन्होंने। अच्छा, मुझे बताएं कि आप आए हैं तो चिल्लाने की आवाज़ आ रही थी काफ़ी ज़्यादा, तो डर लगा? जी। रात को सो गया? सो जाऊंगा। नींद आ जाएगी? जी। अच्छा, मुझे बताएं कि मूवीज़ देखते हो हॉरर? जी। वो देखते हुए ज़्यादा डर लगता है या यहाँ के ज़्यादा डर लगा? सेम। सेम, मतलब क्या आज की रात मुश्किल है छोटे के ऊपर। ओके जी, बातचीत हो गई, लेकिन ये जो साहब खड़े हैं बड़ी देर से डराने की कोशिश कर रहे थे बच्चों को, डर भी रहे हैं बच्चे, और इवन के जब आवाज़ आई तो मैं खुद इंटर हुआ, थोड़ा सा मैं सरप्राइज हो गया था, इसलिए नहीं कि आवाज़ आई, इसलिए क्योंकि हाइट आप देख लें, ये मुझसे ऊँचे हैं, और ज़ाहिर बात है जब आपसे कोई चीज़ थोड़ी सी भी ऊँची हो तो बंदा थोड़ा सा सरप्राइज होता है। तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ज़बरदस्ती भूत बोल सकता है। क्या नाम है आपका? अहसन। अच्छा, पहले अपना फेस दिखाएं हमारे नाज़रीन को। जी, रेल में इतने ड्रामे नहीं है? नहीं नहीं। अच्छा, ये आपकी नेचुरल लाइट है, नीचे कुछ पहना हुआ? नहीं नहीं, नेचुरल लाइट है ये मेरी। ठीक है, मास्क नीचे कर सकते हैं ताकि लोगों को भी हम बता सकें कि हम भूत से बात कर रहे हैं, और ये मास्क ज़बरदस्त किस्म से आपने पहना हुआ है। मुझे बताएं कितने घंटों से आप बच्चों को डरा रहे हैं? मैं तकरीबन 3 बजे से आया हूँ। अच्छा, कुछ देर पहले यहाँ पे एक अगर बात करें तो ग्रुप जो था बड़ों का, तो वो भी काफ़ी डर गए थे, चिल्लाने की आवाज़ आ रही थी, किस तरह से करते हैं आप? बस हमें अचानक इस तरह जब बंदा अपनी सोचों में गुम होकर जा रहा होता है, वो इधर उधर देख रहा था, तब उठ के अचानक उनके सामने आके चीख मारते एक ज़ोरदार। तो चीख कैसे होती है, थोड़ा मार के दिखाएं। ज़रूर डर लगता होगा लोगों को भी कुछ, जब इस कमरे में अंधेरा है और आप जब वैसी अंधेरी जगह पर जाते हैं थोड़ा सा खौफ आता है। मुझे बताएं इंजॉय कर रहे हैं आप खुद ये सब कुछ करके? जी जी, बहुत इंजॉय कर रहा हूँ, क्योंकि ज़ाहिर बात हम भी कश्मीर से पहाड़ी इलाके से हैं, तो थोड़े बहुत असरात होते हैं। अच्छा, असरात होते हैं, मतलब जिन्नात पे आप बिलीव करते हैं? हाँ, होते हैं ये चीज़ें, होती हैं ज़ाहिर बात है, क्योंकि कुरान में भी आया है फ़बी आई रुकमात वज़ीबान के सुरो जिनमें इनसे तुम अल्लाह की कौन कौन सी नियामत को झुठलाओगे, तो इससे यह ज़ाहिर होता है कि जिन्नात भी होते हैं, तो मैं तो बिलीव करता हूँ। अच्छा, आपको खुद डर लगता है? नहीं, मुझे नहीं डर लगता, मैं रात को तकरीबन कश्मीर में 2-2, 3-3 बजे भी बाहर जंगलात में घूम रहा था। कभी कोई भूत देखा है रेल में आपने? नहीं, मैंने नहीं देखा। इतफाक नहीं? नहीं इतफाक नहीं। आवाज़ें बड़ी ख़तरनाक निकाल लेते हैं। बस क्या करें, इलाका ही ऐसा है। इलाका ऐसा है जी, कश्मीरी बड़ी खूबसूरत जगह है, लेकिन इस खूबसूरत जगह पर हो सकता है कि जिन भूतों के अलावा खूबसूरत परियां भी हों जो कि नज़र नहीं आती, लेकिन ऐसा होता है। कोई मैसेज देना चाहेंगे ना हमारे तमाम देखने वालों को? जी, मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस तरह के इवेंट्स और जगह पर भी करने चाहिए, पाकिस्तान में बहुत कम ऐसी प्लेसेज हैं जहाँ पर इवेंट वगैरह होते हैं, तो कोशिश करनी चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इवेंट हो और लोग आए और वो अपना दिल बहला सकें, क्योंकि बाज़ वक़्त इंसान प्रेशर में होता है, तो इंसान जब बाहर निकलता है तो उसे पता चलता है दुनिया के बारे में। ठीक है, थैंक यू सो मच। उम्मीद करते हैं कि जिस तरह से हॉरर और थ्रिल लोग इन्जॉय करने के लिए आए हैं आज, तो आप लोग उनको इस तरह से ही जो है इन्जॉयमेंट करवाते रहेंगे, उनको डराते रहेंगे। थैंक यू सो मच, बेस्ट ऑफ लक इंशाल्लाह। ओके जी, आए तो चलते हैं कुछ और लोगों से बातचीत करते हैं, क्योंकि अच्छा खासी जगह जो है वो डेकोरेट भी हुई है, आप देख सकते हैं ये एक स्कल है,
اور اگر میں چھوٹا ہوتا مزید چھوٹا آلریڈی میں بہت چھوٹا ہوں لیکن میں تھوڑا سا اور چھوٹا ہوتا تو مجھے ضرور اس کو دیکھ کے ڈر لگتا اور مزے کی بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ میرے پیچھے بھوت کھڑا ہے جو کہ اس تھوڑی سی لائٹ کے بعد بھی غائب ہو گیا نظر صحیح نہیں آتا بندہ دیکھ کے تھوڑا سا اسکیری ہو ہی جاتا ہے تھوڑا سا ڈر بندے کو لگ ہی جاتا ہے جب آس پاس ہر چیز ہل رہی ہو خود بخود ہی اور پھر اس طرح کے ایونٹس ہوں تو ظاہر بات ہے تھوڑا سا اگر دیکھا جائے تو سپر نیچرل ایونٹس ہو سکتے ہیں آئیے چلتے ہیں لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں افضل خان افضل خان کیا حال ہے آپ الحمدللہ اللہ کا کرم ہے چلاتے ہوئے آئے ہیں آپ جی سر مزہ آیا مزہ بہت آیا لیکن فلموں میں ہم نے ایکچولی دیکھا ہے لیکن ابھی جو پریکٹیکل دیکھا ہے تو بہت مزہ آیا بہت اچھا سا آیا آیا زبردست جی اچھا رولتے گئے پر چس بڑی آئی یہ بات ہے بالکل جی ایگزیکٹلی لیکن یہ ڈرے ہیں میں نے دیکھا ہے ان کو ہم نے ریکارڈ بھی کر لیا تھا اچھا مجھے بتائیں کہ جس طرح آپ نے بتایا فلموں میں دیکھا ہے ریل میں دیکھ کے اور انجوائے کیا آپ کو پتا آپ کے آس پاس بھی لوگ کھڑے ہیں جی بالکل بہت لوگ ہیں بہت دیکھنے کے لیے آتے ہیں اور بالکل اندر جانے کی کوشش بھی کرتے ہیں کہ ہم یہ دیکھیں کہ کیا ہے آوازیں بھی اس طرح کی بنائی ہوئی ہیں نا بالکل جی بالکل خوب بہت خوفناک اور بہت انٹرسٹ والی سسٹم ہے تو مجھے بتائیں کہ آپ خود جو ہیں یہاں آئے ہوئے ہیں آپ کے ساتھ جو فیملی آئی ہے یہ جتنے لوگ بھی آئے ہوئے ہیں مجھے تھوڑا سا بتائیے گا ایونٹ کے بارے میں اس طرح کے ایونٹس بڑے کم ہوتے ہیں اسلام آباد میں بیسیکلی تعلق کہاں سے ہے آپ کا میرا تعلق ہے اپر دیر سے اپر دیر میں تو ویسے ہی بڑے بھوت ہوتے ہیں جی پہاڑ ہیں بالکل جی ادھر وہ چیل وغیرہ یہ چیز بہت ہوتی ہے جو ڈرانے والے سسٹم پہاڑوں میں جنگلوں میں بہت زیادہ ہوتی ہے شیر ہو گیا اس طرح بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں بھوت نظر آیا ہے کبھی جی سر نظر آیا بھوت آپ کو جی سر کبھی بھوت دیکھا ہے ریل میں جی سر اچھا ہاں کہاں دیکھا ہے بس ابھی جو ادھر آیا ہوتی یہاں پر دیکھا یہ بھی ریل بھوت ہے بڑے پیارے پیارے لوگ نوجوان ہیں صرف ڈرانے کے لیے انہوں نے گیٹ اپ کیا ہے تھینک یو سو مچ جی تھوڑا سا ہم آپ کو بتا رہے ہیں ایونٹ میں جو کچھ یہاں پہ ہو رہا ہے جو جو لوگ ہیں ہم سب سے بات چیت بھی کر رہے ہیں سائڈوں پہ جو لوگ بیٹھ کے ڈرا رہے ہیں وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں لیکن ہم لوگوں نے اس ویک میں ایک اور ایونٹ بھی ہوا تھا بڑی خوبصورت ہے ہم لوگوں نے ایک رپورٹ بنائی ہے اور وہ رپورٹ کیوں خوبصورت ہے وہ بھی آپ کو بھی پتہ چل جائے گا جب آپ لوگ رپورٹ دیکھیں گے رپورٹ دیکھیں اس کے بعد آتے ہیں وہیں یہیں پر واپس آتے ہیں وہیں پر نہیں یہیں پر واپس آئیں گے اور یہ جو اسکیری آوازیں آپ کو آ رہی ہیں ان کے حوالے سے بھی آپ کو بتائیں گے اور جو لوگ یہاں پر موجود ہیں ان سے بھی تھوڑی سی بات چیت جو ہے اس کو مزید آگے بڑھائیں گے تو آئیے چلتے سب سے پہلے ایک رپورٹ دیکھتے ہیں وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے ایک نجی شاپنگ مال میں سجا جانوروں اور پرندوں کا خوبصورت اور دلکش میلہ جڑوا شہروں کے باسیوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی میلے کا مقصد شہریوں کو تفریح کا موقع فراہم کرنا تھا آئی ایم اے ویری مچ پیٹ لور تو ہونے چاہیے ایسے ایونٹس جن کے پاس پیٹس ہیں وہ چاہتے ہیں کہ وہ شیئر کریں اپنی پیٹس کو دوسروں کے ساتھ اور دوسروں کی پیٹس جو بھی ہیں ان کو دیکھیں تو مجھے بہت شوق ہے بلیوں کا اور یہ فرسٹ ٹائم میں نے یہاں پہ اپیئر کیا ہے ہم لوگ جو ہیں ہر سال پیٹس بھی کرواتے ہیں اور اس کو کروانے کا پرپز یہ ہے کہ پیٹس بھی جو ہے فیملی کا حصہ ہوتے ہیں اور یہ بیسیکلی آپ کے اندر ہمدردی اور اظہار کا جذبہ بڑھاتے ہیں اور ہم کیونکہ جانوروں کے ساتھ بھی ہمیں جو ہے اچھے سلوک کا تلقین کی گئی ہے ہمارا مذہب بھی ہمیں یہ چیز بتاتا ہے کہ جانوروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے اور اسی سلسلے میں ہم جو ہے پیٹس کا ارینج کرواتے ہیں تاکہ جو ہے لوگ اپنے پیٹس کو لے کے آئیں اور وہ ہمیں بتائیں کہ وہ اپنے جو ہیں ان کو ایز اے فیملی ممبر کیسے ٹریٹ کرتے ہیں جی بالکل ہمارے میرے پاس بھی پیٹس ہیں میرے پاس مطلب بلی ہے وہ بھی ابھی تھوڑی دیر میں جو ہے یہاں پہ جوائن کرے گی ہمیں اس پیٹس کے اندر جو ہے میلے میں پہلے روز مختلف نسلوں کی بلیوں کی نمائش کی گئی جسے دیکھ کر شہری خوب محظوظ ہوتے رہے شی از ود می فار دا لاسٹ 3 ایئرز اینڈ شی از ون آف مائی موسٹ فیورٹ پیٹ اینڈ میرے پاس اس کے علاوہ بھی بلیاں لائک
like I have 4 or 5 more cats, but she's one of the best like I have. Kuch log avoid karte hain basically cats ko isliye avoid karte hain ki hairs ki wajah se. To wo basically log samajhte hain ki inke ye wale baal hain wo matlab isse allergy hogi, matlab wo is wajah se nahi hoti jo inke kehne basically mooch ke baal hote hain us pe unko matlab allergy hoti hai, wo is cheez matlab aapke effect karti hai. Otherwise hum inko keep matlab time pe brush karte rahe aur matlab inko baat dete rahe, everything matlab phir theek rehta hai, iska matlab koi itna wo nahi hai. Billiyon ko dekh kar bachchon ne khushi ka izhar kiya aur khoob selfiyan bhi banayi. Shahriyon ne mele mein paltu billiyan la kar mele ki ronak ko char chand laga diye. Mere paas 4 cats hain apni. Acha. 3 adults hain, Persian aur ye ek pumpkin hai, iska naam. Actually inki deworming hoti hai, unse inke zyada hair fall nahi hote. Shampoo se use kare aur wo to nahi hote inke hair fall. Ek season aata hai jaise winter season mein inke hair fall hoti hai zyada, usme thoda sorry problem hoti hai lekin waise nahi hote. Basically maine to cats rakhi hui hain, dogs aur birds ka bhi bahut shauk hai mujhe. दूसरा ये कि यहाँ पे इस्लामाबाद में इस तरह के पेट शोज होने चाहिए. पेट्स का ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए और मतलब उनसे प्यार करना चाहिए और वो ज़्यादा लॉयल होते हैं इंसानों से. कैट है, उसका नाम बिंगो है और वो 3 ईयर्स ओल्ड है और वो बहुत क्यूट है. जबकि मेले के दूसरे रोज़ मुख्तलिफ इकसाम के परिंदे शहरियों की तवज्जो का मरकज बने रहे. को देखकर बच्चे बड़े मर्द खवातीन सभी के चेहरे खुशी से खिल उठे. ये मेरे अपने घर का ये छोटा बेबी था, इसको मैंने खुद पाला है. इसका नाम सनी है और ये काफ़ी फ्रेंडली है. घर में मैं इसको ओपन कर देता हूँ, ये मेरे साथ खेलता रहता है और छोटे बच्चों के साथ भी बहुत खुश होता है. ये बर्ड्स मैंने खुद बहुत ज़्यादा रखे हुए हैं, शौक है मुझे. यहाँ पर बहुत अच्छा इन्होंने अरेंज किया है, काफ़ी अच्छा शो चल रहा है और काफ़ी ज़्यादा लोग बर्ड्स लेकर आए हैं. इस्लामाबाद में भी काफ़ी शौकीन है, इससे आइडिया हो रहा है. और बर्ड्स से भी आपको काफ़ी प्यार होना चाहिए, जिस तरह बाकी हमारे अपने घर के बर्ड्स जो हैं हम उसी तरह इनसे प्यार करते हैं जैसे अपने छोटे बच्चों से करते हैं. तो ये है कि जितना इनसे प्यार करें ये उतने ज़्यादा आपसे अटैच हो जाते हैं. बाकी इनकी फूड वगैरह का काफ़ी ध्यान रखना पड़ता है और इसी तरह जिस तरह आप अपने फूड का ध्यान रखते हैं इसी तरह इनकी भी काफ़ी केयर होती है और डिफरेंट इनको विटामिन प्रोटीन्स वगैरह डालनी पड़ती हैं जिससे इनकी हेल्थ वगैरह काफ़ी अच्छी होती है. इस्लामाबाद में बहुत अच्छा पेट शो हो रहा है जी, माशाल्लाह बड़े अच्छे बर्ड्स, पैरट्स, पिजन्स और डिफरेंट किस्म के पैरट्स आए हुए हैं और मुझे खुद भी बड़ा इंटरेस्ट है पैरट्स का, तो मैं तो इसीलिए आया था. इस तरह के शोज होते रहने चाहिए, इससे लोगों को प्रमोट होता है इस तरह की हॉबी लोगों में जो है. बड़ा एक अच्छा इनिशिएटिव लिया है माशाल्लाह. ऐसा इवेंट अगर होता रहे तो बच्चे भी बड़े जो है महसूस होते हैं इससे. परिंदों के साथ बच्चे हटकेलियाँ करते रहे. घर में बहुत ज़्यादा पेट्स रखे हुए हैं, मैंने रैबिट्स रखे हुए हैं, मुर्गी रखी हुई है, मुर्गियाँ रखे हुए हैं और मैंने मोर मुर्गी रखी हुई. ये संत नूर है, उसका नाम जैकी है. ये फ्लाइट है. मैं पेट शो में आई हुई हूँ और इधर बहुत से पेट्स हैं. मेरे पास भी पेट्स हैं और मुझे पेट्स का बहुत शौक है और मुझे सारे पैरट्स बहुत अच्छे लगते हैं. परिंदों में बातें करने वाले परिंदे भी नुमाइश का हिस्सा थे जिनको देखने वालों का जज्बा दीदनी था. इस मौके पर मेले में शरीक लोगों का कहना था कि इस तरह के मेलों का इनाकाद खुशाइंद इकदाम है, इससे हमें तफरी के मौके मुयस्सर आते हैं और इससे बच्चों को परिंदों और जानवरों से लगाव का जज्बा भी पैदा होता है. डिफरेंट किस्म के मतलब आपने देखे हैं बर्ड्स, माशाल्लाह इतने खूबसूरत बर्ड्स जो है ना उन्होंने पार्टिसिपेट किया हमारे साथ. और ये मतलब जो लोग मॉल में आते हैं उनके अट्रैक्शन के लिए हैं कि मतलब आजकल वैसी जो जहनी टेंशन में लोग होते हैं इतने, तो उनको मतलब वो यहाँ पर आएँ, विज़िट करें और देखें मतलब अल्लाह ताला की कुदरत को देखें कि कितने खूबसूरत परिंदे माशाल्लाह से यहाँ पर जो है ना वो देखने को मिलते हैं. और लोग कहते हैं कि अल्लाह ताला की कुदरत कितनी मतलब जो है ना बेमिसाल है. अस्सलामु अलैकुम.
وعلیکم السلام. نام کیا ہے جی آپ کا؟ اختر. اختر صاحب کیسا محسوس ہو رہا ہے یہاں پر آ کے؟ اچھا ہے, اٹس اے گڈ تھنگ, لیکن اس کو تھوڑا اور ذرا اور ہاریبل بنائے. ہم خود بڑے خطرناک لوگ ہوتے ہیں تو وی نیڈ مور ہارر. اچھا مطلب خود خطرناک ہیں, ان کو مزید خطرہ چاہیے. مزید خطرہ چاہیے, عام خطرے سے تو ڈر نہیں لگتا ہمیں. فلمیں دیکھ کے کبھی انجوائے کرتے ہیں آپ؟ تھوڑا سا زیادہ ڈر لگتا ہے. ظاہری بات ہے وہ ایک ہیومن فیکٹر ہے, وہ بھی ڈر بھی لگتا ہے لیکن مزہ بھی تب آتا ہے جب زیادہ ہارر ہو اس کے اندر. جی یہ آوازیں سن کے کیا فیل ہوتا ہے؟ تھوڑی سی فیلنگ آتی ہے ڈر خوف والی؟ ابھی تو لائٹ آن ہے نا کیمرے کی, نو ڈاؤٹ اگر اس طرح کا پورا سیناریو ہو تو فیل ہوتی ہے, آتی ہے فیل, بالکل آتی ہے. جی کیا میسج دینا چاہیں گے آپ؟ آئیں یار انجوائے کریں, اٹس ناٹ سو کاسٹلی, اور لیکن اس کو ذرا اور مزیدار کرنا چاہیے. میرا ہونا چاہیے ہمیں بالکل. ہالووین کا ایک چھوٹا سا جو ہم نے آپ کو یہاں پر آج کا سیگمنٹ دکھایا ہے, امید کرتے ہیں آپ تھوڑا انجوائے کیا ہوگا. خاص طور پہ جو لوگ یہاں پہ موجود ہیں میرے سمیت ہم انجوائے کر رہے ہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو بوتھ ہیں ہمارے آس پاس جو بوتھ بنے ہوئے ہیں تو بچے خاص طور پر انجوائے کر رہے ہیں. جس طرح سے لوگ یہاں پر فیس اگر بات کی جائے فیس میک اپ کیا ہوا ہے سب نے, بڑے تیار شہر ہو کے آئے ہیں صرف اس لیے کہ تھوڑا سا اس انوائرمنٹ کے ساتھ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر سکیں. ویڈیو کلپس بھی آپ نے دیکھے, چنکس بھی آپ نے دیکھے, یقیناً آپ لوگوں نے ضرور انجوائے کیا ہوگا. میرے خیال میں یہی وجہ ہوتی ہے کہ ہم لوگ چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا تھرل, تھوڑا سا ہارر, تھوڑی سی اسکیری چیزیں ہمیں نظر آئیں ریئل لائف بھی, تب بھی ہم لوگ زیادہ تھرل کو انجوائے کر سکتے ہیں. ہر کسی کو تھرل چاہیے آج کل, لیکن میں امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ پروگرام کا جو ایونٹ تھا یہ آپ لوگوں نے ضرور انجوائے کیا ہوگا. اب تو بہت سارا خیال رکھیے گا. پروین گلانی, رضا غزنوی آپ سے چاہیں گے اجازت, ان شاء اللہ اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نگہبان اور پاکستان پائندہ باد.